वेलकम बिराद मुझे टेलीविजन लाइन पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान एमएनए रह चुकी हैं तहरीक इंसाफ की उज़्मा रियाज जदून साहिबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। बहुत शुक्रिया इम्तियाज जी, साहब। सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया, गिरफ्तारी को गैर कानूनी करार दे गया है और उनको कहा है कि आप जो हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू करें। एक तो फैसला ये आया और दूसरी बात है मुल्क के अंदर अफरा तफरी। आपको पता है जिस तरह जनरल हेडक्वार्टर के ऊपर हमला किया गया, जिस तरह कोर कमांडर हाउस को जलाया गया, जो अफसोसनाक है, जिस तरह DGISPR ने कहा यह मुल्क दुश्मन भी 75 साल में नहीं कर सके, ये सियासी हवस और इक़्तिदार की हवस की वजह से ये किया गया है, क्या कहेंगे? देखिए जी, सबसे पहली तो बात ये है कि खान साहब को अरेस्ट करना इन लोगों ने बहुत बड़ा एक तरह का एडवेंचर ही किया है। इन्हें ये भी बहुत अच्छी तरह से इस चीज का अंदाजा था कि इस पाकिस्तान का जो सबसे पॉपुलर लीडर है वो खान साहब हैं और खान साहब की जात पे इस तरह से एडवेंचर करना, आज आप देख लीजिए कि उन्हें फिर किस किस्म के मसाइल का और किस किस्म के लोगों के रिएक्शन का सामना करना पड़ा। पहली बात। दूसरी बात जो सबसे इम्पोर्टेंट है, जो अभी बहुत मशहूर हो भी रही है, कि कोर कमांडर के घर पे हमला किया गया लाहौर में और बाकी जगहों पे, वो जगहें जहां पे दिन में भी लोगों को आम हालात में लोगों को गुजरने की इजाजत नहीं है और इस किस्म के हालात हैं कि वहां पे लोग अंदर घुस गए हैं। ये तो बड़ी ही अजीब बात है कि वहां पे इतनी पुलिस भी हो, इतने रेंजर्स खड़े हुए हो, इतने फौजी खड़े हुए हो और जिस वक्त दरवाजा खुले तो कोर कमांडर घर के अंदर मौजूद ना हो, उसकी फैमिली घर में मौजूद ना हो, उसके नौकर घर में मौजूद ना हो। तो देखें, ये बातें, इस किस्म की जो बातें होती हैं, इस पे से फिर सवालिया निशान उठाते हैं लोग और कहते हैं कि ये क्या है। कि अच्छा, दूसरी बात ये है कि इस चीज के ऊपर इन्वेस्टिगेट होना चाहिए कि किस तरह से लोग और किस तरह से घुसे, कहाँ थी सिक्योरिटी, कहाँ थे वो लोग और इस तरह से गेटों को किस तरह से खोल दिया गया। पहली बात। अच्छा, दूसरी बात जिस तरह से आपने कहा, देखिए बात ये है कि खान ने पहले भी की दफा इस चीज का बरमला इजहार भी किया है कि बहुत सी चीजें सियासी लीडरों के हाथ में होती हैं, लेकिन अगर अवाम मुश्तिल हो जाए तो वो फिर किसी का सुनती भी नहीं। और दूसरी जो इम्पोर्टेंट बात थी, वो खान साहब ने जिस तरह से बताया कि जब उनको अरेस्ट किया गया तो उनसे तो मोबाइल ले लिया गया था, उनका कांटेक्ट किसी के साथ नहीं था, ना किसी को बताया जा रहा था कि खान साहब को कहाँ पे रखा गया और कैसे रखा गया है। जाहिर है जब इस तरह से लोग इनसिक्योर होंगे और लोगों का जो लीडर है उसको आप इस तरह से गायब करेंगे तो लोगों का तो फिर रिएक्शन आएगा। तो बात ये है कि आज आपने सुप्रीम कोर्ट के कहने पे खान साहब को वापस किया, जबकि आपको बहुत अच्छी तरह से इस बात का इल्म था कि आपने उसको गैर कानूनी तौर पे अरेस्ट किया है। तो जाहिर है इस किस्म की चीजें फिर मजबूर करती हैं कि जी आप ऐसे लीडरों को जो अवाम के अंदर बेइंतहा मकबूल हो तो उनके ऊपर इस किस्म की एडवेंचर ना करें। एक चीज़ मुझे बताएं, आपने सुप्रीम कोर्ट के फैसले का खैर मकदम किया है, खुशियां मना रहे हैं, मिठाइयां, आपको एक रिलीफ मिला है। दूसरी हाई कोर्ट है, उसने फैसला किया कि गिरफ्तारी कानून के तहत है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट। फिर भी आपको उस तरफ भेजा। क्या आपकी फेवर में केस आ रहा है, आप खुशियां मनाएं, जब आपकी फेवर में नहीं होता तो फिर आप उस केस के ऊपर तनकीद भी करते हैं, सब कुछ करते हैं। यहां सारी ऑडियो लीक्स हैं, आपको पता है चौधरी एजाज की, चौधरी अली की, यास्मीन राशिद की, खुल के DGISPR ने कहा है कि सहूलतकार कौन थे, सपोर्ट कौन कर रहे थे, सब कुछ उन्होंने आके सामने रख दिए हैं कि इसके पीछे तहरीक। एक तो बात करें अवाम कराची में नहीं निकली, अवाम ने कराची में एहतजाज नहीं किया, पूरे पाकिस्तान में उस तरह अवाम, कुछ लोग जो निकले जिन्होंने पुरतशद्दुद वाक़यात किए, जलाओ घेराव किया और यही किया। अवाम का तो वो समंदर नहीं था कि अवाम निकल पड़ी और सब कुछ कर दिया। क्या कहेंगे? देखें, पहली बार जो आपने ऑडियो लीक्स की बात की है, ये यहाँ पे जो हमारी पावन नामा क्वीन साहिबा हैं जो ऑडियो के साथ वीडियो लीक्स की बात करती हैं, लोगों को थ्रेट करती हैं और कहती हैं कि मेरे पास ऐसी वीडियोस मौजूद हैं कि जिनको मैं अगर पब्लिक कर दूं तो लोगों का बुरा हाल हो जाए।
دیکھیں یہ چیز کس نے نکالی، کیوں نکالی، کیا کیا، یہ ہم سب کو پتہ ہے، آپ کو پتہ ہے، عوام کو پتہ ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جی ان چیزوں کے اوپر اگر جایا جائے، سپوز اگر ہم ان چیزوں کو امپورٹنس دیتے ہیں یا ان چیزوں کے اوپر لیتے ہیں، تو پی ڈی ایم کی بھی آپ دیکھ لیں کہ کس قدر ایسی ویڈیوز اور ایسی آڈیوز موجود ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ رجیم چینج کے اندر انہی لوگوں کا جو پی ڈی ایم کے ہیں تو ان کا کتنا بڑا ہاتھ ہے، اور وہ جو رجیم چینج جو وہ بھی ایڈونچر کیا گیا، اور اس کی آپ اب کانسیکوینسز دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان معاشی طور پہ کس طرح سے بدحال ہوا، پولیٹیکلی کتنا ڈاؤن ہوا، انٹرنیشنل فورم کے اوپر پاکستان کا امیج کتنا خراب ہوا۔ بلاول بھٹو زرداری نے جس طرح سے انڈیا کے اندر جا کے پاکستان کو ریپرزینٹ کر کے پوری پاکستان کو انہوں نے شرمندہ کیا، یہ تمام چیزیں آج قوم بھی دیکھ رہی ہے اور وہ لوگ بھی دیکھ رہے ہیں جو رجیم چینج کے اندر بہت بڑے سہولت کار رہی ہیں۔ باقی جو آپ نے کہا کہ کراچی کے اندر عوام نہیں نکلی، اس وقت آپ دیکھیں کہ جس طرح سے اسلام آباد کے اندر عوام نکلی، جس طرح کے پی کے اندر عوام نکلی، جس طرح سے پنجاب کے اندر عوام نکلی، یہ آپ نہیں کہہ سکتے ہیں کہ جی عوام نہیں نکلی۔ یہ آج عوام کا ہی پریشر تھا، یہ عوام کا ہی دباؤ تھا کہ آج وہ لوگ جو غیر قانونی طور پہ خان کو اٹھا کے لے کر آئے، تو پھر آج انہوں نے سپریم کورٹ میں خان کو پیش بھی کیا، اور خوب سپریم کورٹ کی فیصلے کے مطابق آج عمران خان کو پولیس لائن کے اندر سیکیورٹی کے حصار میں رکھا گیا۔ دیکھیں جی آج ہم سب کو پتہ ہے کہ خان صاحب کہاں ہیں، ادھر ہیں اور کس حال میں ہے، تو ظاہر ہے عوام بھی آٹومیٹکلی پرسکون ہوگی۔ اور خان نے یہ بات بھی کہی تھی کہ میں نے کسی کو بھی یہ اس طرح سے جلاؤ گھیراؤ کا اور اس طرح سے کرنے کا کسی کو بھی نہیں کہا۔ میں تو جیل میں موجود تھا، میرے پاس فون نہیں تھا، میرا کسی سے کانٹیکٹ نہیں تھا، میں تو کسی کو بھی ان چیزوں کا نہ پہلے کہا ہے اور نہ اب کہتا ہوں۔ لیکن جب چیزیں ہاتھ سے نکل جائیں اور عوام اس بات پہ انہیں شک ہو کہ جی ہمارے لیڈر کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے، جبکہ وہ 10 بار یہ کہہ چکا ہے کہ میری جان کو خطرہ ہے، مجھے مارنے کی سازش کی جا رہی ہے، لندن پلان کا حصہ ہے، لندن پلان خان صاحب نے آلریڈی ایکسپوز کیا، لوگوں کو بتایا، اور ایز اٹ از وہ جو کام ہے وہ اسی طرح سے ہو رہے ہیں، تو ظاہر ہے لوگوں نے پھر اپنے خان کے لیے نکلنا۔ میڈم آخری سوال، ایک لندن پلان کی بات کی ہے، وہ نواز شریف کرے پلان، گرفتاری کو قانون دے اسلام آباد ہائی کورٹ، تحریک انصاف کے اوپر یہ داغ رہے گا جب تک سیاسی جماعت وہ رہتی ہے کہ جے ایچ کیو پہ، جنرل ہیڈ کوارٹر پہ، آرمی تنصیبات پہ، کور کمانڈر ہاؤس کو جلایا، اس سے پہلے پی ٹی وی کے اوپر جو ہوا تھا، اس سے پہلے پارلیمنٹ کے اوپر جو ہوا تھا، یہ داغ کس طرح دھلے گا آپ لوگوں کے اوپر؟ آپ نے ریاست کے اوپر حملہ کیا، پاک فوج کے اوپر حملہ کیا۔ دیکھیں جی یہ تو الزام ہے جو الزام کیا ہے؟ فوٹیجز ہیں، تصویریں ہیں، لگایا جا رہا ہے، یہ تو الزام ہے، کیونکہ میں آپ کو یہ بات پہلے بھی کہہ چکی ہوں کہ وہ علاقے، وہ گھر، وہ کینٹ کے علاقے جہاں پر عام شہری کو گزرتے ہوئے 10 دفعہ چیکنگ کی جاتی ہے، وہاں پہ جانے کی پرمیشن نہیں ہوتی، تو وہ کس طرح سے گھر کھل گئے، کس طرح سے وہاں پہ سیکیورٹی کے لوگ موجود نہیں تھے، کس طرح سے عام عوام وہاں پہ گھسی، اس کے اوپر انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے، اس کو انویسٹیگیٹ کیا جائے کہ اس کے بیک گراؤنڈ میں کیا بات تھی، کون سے لوگ داخل ہوئے، کیسے داخل ہوئے، اور سیکیورٹی کہاں تھی۔ ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو صاف شفاف طریقے سے انویسٹیگیٹ کریں گے تو بہت سی چیزیں آپ لوگوں کے سامنے آ جائے گی کہ پی ٹی آئی کو داغدار کرنے کے لیے، پی ٹی آئی پہ الزام تراشی کرنے کے لیے یہ ایک سوچی سمجھے منصوبے کے تحت یہ سب کچھ کیا گیا۔ تو اس میں بات وہی آ جاتی ہے، انویسٹیگیشن وہ بھی صاف شفاف۔ اگر آپ انویسٹیگیٹ کریں صاف شفاف طریقے سے تو ہر چیز سامنے آ جائے گی۔ تو باقی
باقی الزامات تو ہم پر پہلے بھی لگتے رہے ہیں، اللہ نے ان الزامات سے ہم کو صاف کیا، اسی طرح سے جو اب الزامات لگی ہیں اس پہ بھی اللہ تبارک تعالی ہمیں صاف کرے گا، اور یہ الزامات رہیں گے، اور پی ٹی آئی پہ کوئی بھی اس قسم کا داغ انشاءاللہ تعالی مستقبل قریب نہیں رہے گا، سارے داغ صاف ہوں گے۔ بڑی مہربانی، آپ نے ٹائم دینا، بریک جو ٹائم تھا بریک